अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, आपने बहुत सी करामात के बारे में सुना होगा, लेकिन आज हम आपके सामने ऐसी करामात पेश करने जा रहे हैं जिसका हर किसी को यकीन करना बड़ा मुश्किल है। जी हाँ, आज हम आपके सामने ऐसी करामात का तज़किरा करने जा रहे हैं जिसकी वजह से एक ट्रेन एक जगह रुक गई और आगे नहीं बढ़ रही थी। जी हाँ दोस्तों, ये करामत दोस्तों सैयद रहमतुल्लाह अलैह उर्फ चुन चुन बाबा की है। आपकी करामत के चलते एक ट्रेन अपनी जगह पर खड़ी हो गई, मानो बर्फ से जम गई हो, आगे ही नहीं बढ़ रही थी। इस पर सफर करने वाले तमाम लोग परेशान हो गए। फिर कैसे ये ट्रेन आगे बढ़ी और कैसे हुई ये करामत, आइए आपको बता देते हैं। लेकिन इससे पहले अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो इस वीडियो को अपना प्यारा सा लाइक जरूर कीजिए, और अगर आपने हमारे इस YouTube चैनल को भी सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे YouTube चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। प्यारे दोस्तों, हजरत सैयद बाबा रहमतुल्लाह अलैह, आपका नाम हजरत सैयद रहमतुल्लाह अलैह है, आपका आस्थान मुबारक उज्जैन में है। सैयद रहमतुल्लाह अलैह शाह बाबा बड़े ही शान और मकाम वाले बुजुर्ग गुजरे हैं। आपसे बेशुमार करामात का ज़ुहूर हुआ, लेकिन एक करामत आपकी ऐसी है जिसे सुनने के बाद आप सभी हैरत में पड़ जाएंगे। एक बार का जिक्र है कि सैयद रहमतुल्लाह अलैह ट्रेन में बैठकर उज्जैन से फतेहाबाद जा रहे थे। रास्ते में चिंतामनगढ़ स्टेशन पर टीटी, जिसका नाम सी पाठक था, उसने आपसे टिकट मांगा। आपने कहा, ए खुदा के बंदे, हम फकीर हैं, टिकट विकट हम नहीं जानते। टीटी बहुत हैरान हुआ और उसे गुस्सा आ गया और कहा, बाबा टिकट तो दिखाना पड़ेगा वरना ट्रेन से नीचे उतार दिए जाओगे। उसके बाद भी हजरत सैयद शाह बाबा ने वही फरमाया कि हम फकीर हैं, हमारे पास टिकट विकट कुछ नहीं है। ये सुनते ही टीटी पाठक को बहुत गुस्सा आया। उसने उनको जबरन ट्रेन से नीचे उतार दिया और उनसे बुरा भला कहने लगा। जब टीटी ने उनके साथ इतना बुरा सलूक किया तो आपको जलाल आ गया और आप वहां से छोड़ चुपचाप वापस चले गए। उसके कुछ देर के बाद जब गार्ड ने हरी झंडी दिखाई ट्रेन को चलाने के लिए, तो पायलट ने ट्रेन चलाने के लिए आगे बढ़ाया तो ट्रेन चल ही नहीं रही थी। ट्रेन ने सीटी मारी लेकिन आगे नहीं बढ़ रही थी, और फोरमैन ने पूरी ट्रेन की चेकिंग की कि शायद कोई खराबी आ गई हो, लेकिन ट्रेन में कोई भी खराबी नहीं निकली और ट्रेन आगे भी नहीं बढ़ रही थी। उन्होंने खूब मेहनत मशक्कत करके ट्रेन को चलाने के लिए, पर ट्रेन चलने का नाम नहीं ले रही थी। अब उन लोगों का दिमाग काम करना बंद कर चुका था। वो परेशान हो गए थे, आखिर उनको क्या हो गया है, ट्रेन स्टार्ट क्यों नहीं हो रही, आगे क्यों नहीं बढ़ पा रही है। वो सब थक हार मान चुके थे। तभी उस ट्रेन में एक बुजुर्ग थे। उन्होंने कहा कि जब तक तुम लोग सैयद रहमतुल्लाह अलैह को ट्रेन में सवार नहीं करोगे, ट्रेन चल नहीं सकती, क्योंकि तुमने उनके साथ बेजुबानी की, उनकी शान में गुस्ताखी की है, इसलिए तुम्हारी ट्रेन आगे नहीं बढ़ रही। जैसे ही ये बात लोगों ने सुनी तो हैरान हो गए और सारे ट्रेन अधिकारी सैयद बाबा के आगे हाथ जोड़कर माफी मांगने लगे और गिड़गिड़ाने लगे। हजरत सैयद रहमतुल्लाह अलैह ने कहा, मुझसे टिकट मांगता है जबकि ट्रेन में मौजूद काफी लोगों के पास टिकट नहीं है, क्योंकि उज्जैन रेलवे खिड़की पर टिकट ही नहीं है। सारे अधिकारी ये सुनकर हैरान हो गए। जब अधिकारियों ने ट्रेन में तलाश किया तो हकीकत में किसी के पास टिकट न मिला, और ना ही उज्जैन टिकट घर में कोई टिकट मिला। फतेहाबाद की टिकट गायब थी। प्यारे दोस्तों, ये करामत देखकर तमाम लोग बहुत शर्मिंदा हुए और वो टीटी भी शर्मिंदा हुआ, और वो लोग समझ गए हजरत सैयद रहमतुल्लाह अलैह बाबा बड़े ही करामत वाले हैं। जब उन्होंने सबकी चेकिंग कर ली तो आपसे आकर कहने लगे, आप हमें माफ कर दें, हमसे बहुत बड़ी भूल हो गई है, हमसे बहुत बड़ी गलती हो गई है, मेहरबानी करके हम पर रहम फरमाएं और आप ट्रेन पर वापस सवार हो जाइए ताकि तमाम लोगों को सुकून हो जाए और हमारी ट्रेन फिर से आगे बढ़ सके। उसके बाद सैयद रहमतुल्लाह अलैह शाह बाबा को उनके ऊपर रहम आया और आप ट्रेन में वापस तशरीफ ले गए। जैसे ही आप ट्रेन में सवार हुए वैसे ही ट्रेन आगे बढ़ने लगी। दोस्तों, दूसरे दिन टीटी पाठक को किसी वजह से नौकरी से निकाल दिया गया। टीटी को अपनी गलती का एहसास हो चुका था। वो जानता था कि ये सब सैयद रहमतुल्लाह अलैह शाह बाबा की शान में गुस्ताखी की वजह से हुआ। उज्जैन शहर में ही हजरत मौलाना गयासुद्दीन चिश्ती और मौलाना मोज रहमतुल्लाह अलैह का मजार अक़दस है। इन मजार के बाहर एक बुजुर्ग सूफी अब्दुल अजीज बाबा रहते थे, जो शरीयत
طریقت، معرفت اور حقیقت کے منزلوں سے آگاہ تھے۔ پاٹھک صاحب بھی کبھی کبھی عبد البابا کے پاس جاتے تھے۔ ایک دن پاٹھک صاحب نے عبدالعزیز بابا سے کہا، حضرت مجھ سے غلطی ہو گئی، میں نے چن چن بابا کو ٹرین سے اتار دیا تھا تو میں بھی اپنی نوکری سے نکال دیا گیا ہوں، آپ میری مدد کیجیے۔ آپ میری سفارش سید رحمت اللہ علیہ شاہ بابا سے کر دیں تاکہ میری زندگی کے دن واپس پٹری پر آ جائیں۔ حضرت عبدالعزیز بابا کو جن بابا کی جلال کا بخوبی علم تھا، جبکہ ان کا لقب تاج مظہر تھا، پہلے وہ تیار نہیں ہوئے، مگر پاٹھک صاحب کے ضد کرنے پر حضرت رحمت اللہ علیہ شاہ بابا کے پاس جانے کو تیار ہو گئے۔ حضرت عبدالعزیز چن چن بابا کے پاس گئے اور کہا، حضور اسے اپنی غلطی کا احساس ہے، یہ اپنی نوکری سے نکال دیا گیا، اس کے بال بچے ہیں، یہ اب کیا کھائیں گے، یہ مر جائے گا، آپ اس پر رحم فرمائیے۔ حضرت شاہ بابا بہت رحم دل تھے، آپ کے اندر رحم سمایا ہوا تھا۔ آپ نے اپنی رحمت بھری نظر ڈالی اور بولے، جاؤ انشاءاللہ کل یہ بحال ہو جائے گا، یعنی یہ جو پریشانی ہے کل وہ حل ہو جائے گی، اور آپ اللہ کے ولی نے فرما دیا تو وہ ہو کر رہتا ہے۔ دوستو، دوسرے دن ٹی ٹی پاٹھک کو اپنی پوزیشن پر واپس بلا لیا گیا اور اسے نوکری بھی واپس مل گئی۔ دوستو، اب ہم آپ کو ممبئی کی ایک ایسی کراماتی درگاہ کی زیارت کرائیں گے جو کہ ممبئی سے ایس ٹی ریلوے اسٹیشن پر موجود ہے۔ حضرت بسم اللہ شاہ بابا رحمت اللہ علیہ کی مزار مہاراشٹر کے شہر ممبئی کے علاقے سینٹ جارج سٹی ریلوے اسٹیشن پر موجود ہے۔ آپ کا پورا نام حضرت سید عثمان شاہ قادری رحمت اللہ علیہ ہے۔ آپ آل رسول ہیں۔ آپ ملک عرب سے ہندوستان تشریف لائے اور مہاراشٹر کے شہر ممبئی کے علاقے میں سکونت پذیر ہوئے۔ آپ بڑے ہی پرہیزگار، عابد اور زاہد تھے۔ آپ بڑے ہی جلیل القدر ولی کامل تھے۔ آپ کا آستان مبارک ممبئی کے سی ایس ٹی ریلوے اسٹیشن پلیٹ فارم نمبر 15 پر موجود ہے۔ اس لیے لوگ جب بھی سفر کرنے کے لیے جاتے ہیں تو آپ اسی بارگاہ میں اس عقیدت کے ساتھ حاضر ہوتے ہیں کہ جب بھی سفر کے لیے نکلیں تو ان کا سفر آسان ہو اور آپ کی دعا سے ان کا سفر خیریت سے ہو۔ آپ رحمت اللہ علیہ کی کرامت کے بارے میں یہ مشہور ہے کہ جب حضرت بسم اللہ شاہ رحمت اللہ علیہ عرب سے ہندوستان تشریف لائے اور ممبئی میں سکونت پذیر ہوئے تو آپ نے اپنی عبادت گاہ ایک درخت کے نیچے بنا لی۔ جہاں آپ نے عبادت گاہ بنائی تھی وہیں ٹرین کی پٹری لگائی جا رہی تھی۔ ایک مرتبہ حضرت بسم اللہ شاہ رحمت اللہ علیہ چائے بنا رہے تھے، جس کی وجہ سے اس کا دھواں ہو رہا تھا، اور اس وقت برٹش انگریزوں کا زمانہ تھا۔ وہ لوگ ٹرین کی پٹری لگا رہے تھے۔ جب ان لوگوں نے دیکھا کہ درخت کے نیچے سے دھواں نکل رہا ہے تو وہ لوگ اس درخت کے قریب گئے تو دیکھا کہ ایک بزرگ اللہ کے ولی چائے بنا رہے ہیں۔ ان لوگوں نے ان کو وہاں سے اٹھنے کے لیے کہا کیونکہ ان لوگوں کو وہاں پر پٹری بچھانی تھی، لیکن بسم اللہ شاہ بابا نے ہٹنے سے منع فرما دیا۔ انگریزوں نے ان کو زبردستی اٹھایا اور اپنا کام شروع کر دیا۔ کام کرتے کرتے رات گزری تو صبح دیکھا کہ جو پٹری ان لوگوں نے بچھائی تھی وہ اکھڑی پڑی ہوئی ہے۔ تو پھر ان لوگوں نے کام شروع کر دیا اور پٹری کو واپس بچھانے لگے۔ اسی طرح رات گزری اور دوسرے دن صبح دیکھا تو پھر سے پٹری اکھڑی پڑی ہوئی تھی۔ پھر سے وہ لوگ پٹری بچھاتے اور وہ اکھڑ جاتی۔ جب 3-4 دن ایسا معاملہ ہوتا رہا تو وہ لوگ سمجھ گئے کہ ہو نہ ہو یہ کرامت اس فقیر کی ہے جو چائے بنا رہے تھے۔ اور لوگوں نے پٹری کو ہٹا کر دوسری جگہ شفٹ کیا اور پھر بسم اللہ بابا رحمت اللہ علیہ کی وہ عبادت والی جگہ کو چھوڑ دیا جہاں آج آپ رحمت اللہ علیہ کا مزار مبارک ہے۔ دوستو، یہ ہے اللہ کے ولیوں کی شان کہ انہوں نے انگریزوں کو یہ سبق سکھا دیا کہ کبھی بھی اللہ کے ولیوں سے نہ الجھنا۔ دوستو، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو کو لائک کرتے ہوئے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا۔ مزید اسی طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو بھی سبسکرائب کیجیے گا۔ ملتے ہیں پھر ایک قیمتی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔